अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और ईमान और तक़वा की बेहतरीन हालतों में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज इंशाअल्लाह ताला सूरह निसा आयत 148 और 149 का तर्जुमा और मुख्तसर तफसीर के साथ हाजिर हुए हैं। शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मिन ज़ुल्म व कानल्लाहु समीअन अलीमा। बुरी बात को पुकार कर कहना अल्लाह को पसंद नहीं, लेकिन जिस पर जुल्म हुआ हो, और अल्लाह सुनता है, जानता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है, जिब्रील अलैहिस्सलाम को बुलाकर कहता है कि मैं फ़लाँ से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उसे महबूब रखो। फिर फरमाया जिब्रील अमीन भी उससे मोहब्बत करते हैं। यूँ आसमान में मनादी करा दी जाती है, आसमान वाले भी उससे मोहब्बत करते हैं। फिर उसकी आसमान में मकबूलियत हो जाती है। और जिससे अल्लाह नफ़रत करता है तो जिब्रील अलैहिस्सलाम को बुलाकर कहता है मैं इससे नफ़रत करता हूँ, तुम भी इससे नफ़रत करो। आसमान में मनादी पर आसमान वाले भी उससे नफ़रत करते हैं। फिर ज़मीन में भी उसके लिए नफ़रत रख दी जाती है। जब अल्लाह मोहब्बत करता है तो ज़मीन में भी मोहब्बत रख दी जाती है। सिर्फ़ मज़लूम को अपने ऊपर किए गए जुल्म को पुकार कर कहने की इजाज़त है, ताकि जालिम का हाथ रोका जा सके, या कम अज़ कम दूसरे लोग जालिम के जुल्म से बच जाएं। बुराई का चर्चा ना करो, शरीयत ने ताकीद की है। अगर किसी के अंदर बुराई देखो तो उसका चर्चा ना करो, बल्कि तन्हाई में उसे समझाओ, सिवाय इसके कि कोई दीनी मसलियत हो। खुलेआम और अलल ऐलान बुराई करना सख्त नापसंदीदा अमल है। एक तो बुराई चाहे पर्दे में की जाए गुनाह है, दूसरा उसे बरसरे आम किया जाए तो ये एक मज़ीद जुर्म है। कुरान में इन दोनों किस्म की बुराइयों से रोका गया है। अलबत्ता जालिम के जुल्म को लोगों के सामने बयान किया जा सकता है। इससे एक फ़ायदा होता है कि शायद वो जुल्म से बाज आ जाए या तलाफ़ी की कोशिश कर ले। मज़लूम के अलावा ये हक़ किसी को नहीं है। हदीस में आता है कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हाजिर होकर कहा कि मेरा पड़ोसी मुझे ईज़ा देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अपने सामान घर का निकाल कर रास्ते में रख दो। उसने ऐसा ही किया। तो जो भी शख्स वहाँ से गुज़रता इस बात की वजह पूछता कि यहाँ पे सामान बीच में क्यों रखा हुआ है, ये पड़ोसी के जालमाना रवैये की वजाहत करता, तो ये सुनकर हर राहगीर पड़ोसी पर लानत मरामत करता। फिर क्या हुआ कि पड़ोसी ने ये सूरत हाल देख कर माजरत कर ली और आइंदा के लिए उसको अजियत ना देने का फ़ैसला कर लिया और उसे अपना सामान वापस घर में रखने की इल्तिजा की, बाकायदा इल्तिजा की। अबू दाऊद की ये रिवायत है। बुरी बात में ग़ीबत, गाली गलोच, चुगली, बद्दुआ, फ़िस्क़ व फ़ुजूर के कलमात और बदज़ुबानी शामिल है। सिर्फ़ मज़लूम को हक़ है कि वो अपनी मज़लूमियत बयान करे। शान नज़ूल इस आयत की ये कहें कि ये आयत एक ऐसे आदमी के बारे में नाजिल हुई थी जिसके पास कोई मेहमान आया तो उसने उसका ख्याल ही नहीं किया, इसीलिए वो किसी दूसरे के पास चला गया मेहमान, और उसकी बुरी खसलत लोगों से बयान करने लगा कि मैं तो उसके यहाँ ऐसा गया था, उसने मुझे देखा ही नहीं, मुझे पूछा ही नहीं, इस तरह कह देते ना लोग। तो उसके लिए ऐसा करना जायज़ करार दिया गया। दरअसल इब्तिदाई इस्लाम में मक्का के मुसलमानों पर कुफ़ार कुरैश जो है ना जुल्म व सितम ढाते थे। कुफ़ार कुरैश जुल्म व सितम ढाते थे और इनको मजबूर करते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दें, अस्तग़फिरुल्लाह। चुनाचे अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि पक्के कट्टर मुसलमान थे, उन्होंने ऐसा कर लिया तो इनको उन्होंने छोड़ दिया और उनके साथी को सूली पे चढ़ा दिया। अम्मार और उनके साथी के बारे में ही सूरह नहल की आयत 106 भी नाजिल हुई थी, जिसमें उनके ईमान की शहादत दी गई थी। पता चला कि अगर कोई शख्स सच्चा ईमान रखता है मगर अपने आप को बचाने के लिए ज़ुबान से कोई कुफ्रिया कलमा अदा करता है तो कोई हर्ज नहीं, जैसा कि अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किया था। और फिर कुरान ने इनके ईमान की गवाही भी दे दी, क्योंकि वो सब सुनता और जानता है। पिछली आयत में क्योंकि मुनाफिकीन के ऐब बयान किए गए थे, इसलिए यहाँ बात मुकम्मल करने के लिए फरमाया कि क्योंकि ये जालिम हैं इसलिए इनको इनके ऐबों को जाहिर करना जायज़ है। अब कुरान भी तो जाहिर कर रहा है ना किसी के ऐब को, तो ये जायज़ है, मगर नाम ना लेकर जाहिर करे, कोशिश करे। अगर मज़लूम ज़्यादती करेगा तो अल्लाह को वो भी मालूम है।
اللہ نے اپنی صفات کا احساس دلایا ہے کہ جو کوئی بری گفتگو کرے گا صرف وہ ہی نہیں سنے گا بلکہ اللہ بھی سن رہا ہے. یہ ایمان رکھے جو پکڑنے کا پورا اختیار رکھتا ہے. وہ مظلوم کے شکوے سننے والا ہے اور ظالم کے ظلم کو خوب جانتا ہے. اسی لیے موقع ہے کہ بدگوئی کو چھوڑ کر نیک روش اختیار کرو اور اپنے آپ کو برے انجام سے بچا لو. اسی میں تمہاری خیر ہے. اس سے آگے اگلی آیت پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 149 سورہ نساء. ان تبدو خیرا او تخفوہ او تعفو عن سوء فإن اللہ کان عفوا قدیرا. اگر تم کوئی نیکی ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ یا کسی برائی سے درگزر کرو تو بے شک اللہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا ہے، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. اس آیت میں معاف کر دینے کی ترغیب دی جا رہی ہے. اگرچہ ظالم کے حق میں شکوہ یا بددعا جائز ہے، لیکن سب سے افضل کام کیا ہے کہ عفو اور درگزر سے کام لیا جائے، کیونکہ اللہ پوری قدرت رکھنے کے باوجود بہت عفو اور درگزر کرنے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مال صدقے سے کم نہیں ہوتا، اور معاف کر دینے سے اللہ بندے کی عزت میں کمی نہیں کرتا، اضافہ ہی کرتا ہے. اور کوئی شخص اللہ کے لیے نیچا نہیں ہوتا مگر اللہ تعالیٰ اسے اونچا کر دیتا ہے. مسلم کی روایت ہے. کوئی شخص کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی کرے تو شریعت نے اس حد تک بدلہ لینے کی اجازت دی ہے جس حد تک اس پر ظلم ہوا ہے. کسی نے ایک تھپڑ مارا تو آپ اس کو دو نہیں مار سکتے، ایک ہی ماریں گے. آپس میں گالی گلوچ کرنے والے دو اشخاص جو بھی کہیں، اس کا سارا گناہ پہل کرنے والے پر ہوتا ہے جس نے لڑائی کی پہل کی، بشرطے کہ مظلوم جسے پہلے گالی دی گئی ہو وہ بھی جواب میں گالی دے، اس سے آگے نہ بڑھے. مگر بدلے کی اجازت دے کر اللہ پھر اور اچھا راستہ عفو اور درگزر کا بتا رہا ہے. یہ زیادہ افضل ہے کہ معاف کر دو، کیونکہ برائی کا بدلہ اس جیسی برائی ہی ہے. مگر جو درگزر کرے اور اصلاح کر لے، اور اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے. اور حدیث نبی میں ہے کہ معاف کر دینے سے اللہ عزت میں اضافہ فرماتا ہے. سبحان اللہ. مسلم شریف کی یہ روایت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص قیامت کے دن اللہ سے اتنا قریب ہو جائے گا کہ اللہ اس پر اپنا بازو رکھ دے گا. اپنی شان کے مطابق اللہ کا بازو ہمیں تو نہیں بتانا. پھر فرمائے گا کہ تم نے فلاں فلاں کام کیے تھے. وہ کہے گا ہاں. پھر اللہ پوچھے گا تم نے فلاں فلاں کام بھی کیا تھا. وہ اقرار کرے گا، گویا وہ ہر جرم کا اقرار کرے گا. اللہ پاک فرمائے گا کہ میں نے دنیا میں ان پر پردہ ڈال دیا اور آج تجھے معاف کرتا ہوں. سبحان اللہ. کہ دنیا میں بھی اللہ نے اس پر پردہ ڈال دیا تھا، لوگوں سے بچا لیا تھا، اور آج تجھے میں معاف کرتا ہوں. بخاری شریف کی روایت ہے. ان تبدو خیرن اور تخفوہ، اگر تم بھلائی کھلم کھلا کرو یا چھپا کر. یہ بات قولی، فعلی، ظاہری، باطنی، واجب، مستحب ہر بھلائی کے لیے حکم میں آتی ہے. اور تعفو عن سوء، یا برائی سے درگزر کرو گے، یعنی جو شخص تمہارے جسم، جان، مال، عزت کے بارے میں تم سے برا سلوک کرے تم اسے معاف کر دو، کیونکہ جو اللہ کی خاطر کسی کو معاف کرے گا اس کو معاف اللہ پاک فرمانے والا ہے. قدرت کے باوجود اللہ تو قدرت رکھتا ہے نا، جس کو چاہے پکڑ لے، لیکن اللہ بھی معاف کر دے گا. اور کامل درگزر سے کام لیتے ہوئے اپنے بندوں کے وہ بڑے بڑے گناہ معاف کر دیتا ہے. اعلانیہ بھلائی کیا ہے؟ یعنی نیکی. اگر تم معاف نہیں کرو گے نا کسی کو تو نیکی تمہاری چھپ جائے گی. معاف نہ کرنے کی صورت میں بات دل میں رہ جاتی ہے، پھر وہ بدگمانی، بعض اور بغض بن جاتی ہے، پھر حسد بن جاتی ہے، بعض مطلب بڑھتی چلی جاتی ہیں یہ برائیاں نا. اور حسد انتقام کے لیے ابھارتا ہے. اسی لیے اللہ پاک انسان کو درس دے رہا ہے درگزر کرنے کا. وہ چاہتا ہے کہ انسان بھی اپنے اندر معافی کا جذبہ پیدا کرے اور معاف کر دیا کرے. بس ہم کسی کو نہ دیکھیں، اپنے رب کو دیکھیں، اپنے معاملات کو دیکھیں کہ ہمارا رب ہمیں کہاں کہاں معاف فرما رہا ہے. پھر انسان کے اندر بھی معاف کرنے کا جذبہ ابھرتا ہے. ہم لاشعوری طور پر اللہ کی نافرمانی کر جاتے ہیں. اگر وہ ہر بات پر ہی ہماری پکڑ کر لے تو زمین پر کوئی انسان نہ بچے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو تجھ سے کٹے اس سے مل، جو تجھے محروم رکھے اسے عطا کر، اور جو ظلم کرے اسے معاف کر دے.
مسند احمد کی روایت ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو قرآن کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے اور ہم کو شکر گزار بندہ بنائے، اور خدا نخواستہ اگر ہم پر کوئی ظلم و زیادتی کر دے تو ہم اس کو سچے دل سے معاف کر دیں۔ اللہ ہماری مدد فرما، آمین ثم آمین۔